अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जोत न्यूज़ और मैं हूं एम.ए. लाड़ी। नाज़रीन, अदम एतमाद की जो बात चल रही है और अदम एतमाद जमा भी हो चुकी है, रिक्वेजिशन भी जमा हो चुकी है इजलास के लिए और इजलास का ऐलान भी अब हो गया है। अदम एतमाद के हवाले से अपोजिशन अपनी जगह पे मुतहरिक है और हुकूमत अपने बचाने के हवाले से बड़ी कोशिशें कर रही है। नज़र आ रहा है जैसे इमरान खान साहब ने MQM से मुलाकात की, अपने इत्तेहादियों बाकियों से भी मुलाकातें की और उसके अलावा इमरान खान साहब हर हरबा इस्तेमाल कर रहे हैं। वो ज़बान भी अपनी बड़ी सख्त इस्तेमाल कर रहे हैं। वही जो उनका लहजा हुआ करता था 2018 की इलेक्शन से पहले, वही लहजा इस्तेमाल कर रहे हैं। जैसे हमने अपने पहले व्लॉग में कहा कि वही लबो लहजा, वही बॉडी लैंग्वेज इनकी 2018 के इलेक्शन से पहले की है। और आज उन्होंने बोल दिया है कि मुझे जो जंजीरें बंधी हुई थी मेरे हाथों को, आज मैं उनसे आज़ाद हो गया। तो बात करेंगे अदम एतमाद के हवाले से एक अहम पेशरफ्त हुई है उस पर। अदम एतमाद के हवाले से एक आज नई पेशरफ्त हुई है और अहम पेशरफ्त हुई है। एक नया मोड़ अदम एतमाद के हवाले से सामने आ गया है और इमरान खान साहब ने जैसे कहा था कि मैं किसी सूरत अदम एतमाद को कामयाब नहीं होने दूंगा, तो उन्होंने आज अपना आखिरी पत्ता इस्तेमाल कर लिया और वो पत्ता ऐसा है कि हर कोई उस पत्ते से घबराएगा और अपोजिशन समेत जो हुकूमती अरकान हैं या इत्तेहादी तो चलो ठीक है, समझ में आता है, लेकिन हुकूमती जो अरकान हैं जिनसे ख़तरा था, जिनसे खदशा था कि वो अपोजिशन को वोट देंगे या वो बिक जाएंगे, तो उनके लिए एक बड़ा उसमें मैसेज है। और अगर उन्होंने ऐसी हरकत की तो उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। अब वो कार्रवाई कैसे होगी? वो कार्रवाई होगी इस तरीके से कि जो इमरान खान साहब को अपना रिपोर्ट मिली है अपना IB की जानिब से कि 35 अफराद हैं आपकी पार्टी के अंदर जो बिकने वाले हैं या बिक चुके हैं या आपके ख़िलाफ़ वोट देंगे, उनकी लिस्ट जारी कर दी गई है और उनको अपना एक हल्के की जानिब से मैसेज भी भिजवा दिया गया है कि आप समझ जाएं, सुधर जाएं। अगर आपने हुकूमत के ख़िलाफ़ वोट दिया तो आपके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। इमरान खान साहब ने जारहाना अंदाज़ इस्तेमाल किया है अपने आप को बचाने के लिए और जैसे कई बातें सामने आ रही हैं कि आलमी इस्टेब्लिशमेंट इसके पीछे है और दूसरी जानिब चीन, रूस और अपना सऊदी अरब भी इमरान खान को बचाने में मुतहरिक है। तो जाहिर सी बात है ये मामलात अब आलमी इस्टेब्लिशमेंट और अपना इमरान खान साहब के बीच में है और दूसरी जानिब चाइना और रूस और सऊदी अरब भी खड़ा है। तो अदम एतमाद तो होगा, अब ये कामयाब जो होना था वो शायद अब नहीं हो पाएगा। जैसे कल भी हमने कहा था कि इमरान खान साहब ने अपने आप को बचा लिया है, तो उन्होंने पत्ते खेलना शुरू कर दिए अपने। अब आखिरी पत्ता उन्होंने इस्तेमाल किया है। अपोजिशन फंस गई है। अपोजिशन फंस गई है इस वजह से कि अदम एतमाद की जो तहरीक है उसके अंदर जो बंदा पार्टी के ख़िलाफ़ वोट देगा तो फिर वही पार्टी यानी तहरीक इंसाफ की जानिब से पहले से ही 35 उन लोगों के नाम जो है वो स्पीकर कौमी असम्बली को दे देगी। और अगर उनको उनकी जानिब से जैसे ख़दशा है, अगर उन्होंने तहरीक इंसाफ को यानी हुकूमत को वोट नहीं दिया तो फिर वो स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से उनको नाअहल करार दिया जाएगा, उनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई होगी और उनके जो वोट हैं वो भी गिनती में नहीं आएंगे। तो जो 35 अफराद के ऊपर जो इन्हिसार किए हुए थे अपोजिशन वाले, बार बार जो कह रहे थे कि हमारे नंबर गेम पूरे हैं, हमने हम पुरएतमाद हैं, जैसे जरदारी साहब, मौलाना फजल रहमान साहब और शहबाज शरीफ ने भी कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए एक पुरएतमाद अंदाज से उन्होंने कहा कि 172 अरकान से भी ज़ायद हम वोट लेंगे। लेकिन अब 172 अरकान से ज़ायद जो वोट लेने थे उसमें से जो 35 अफराद के जो नाम थे, अब वो 35 अफराद मशकूक हो गए हैं।
اس اقدام کے بعد جو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یہ جو اقدام اٹھایا ہے اور جو خبریں آ گئی سامنے، اس اقدام کے بعد اگر کسی بندے نے بھی اپنا حکومت کے خلاف ووٹ دیا یا کسی پارٹی کے بندے نے اپنی پارٹی کے خلاف ووٹ دیا تو اس کے خلاف وہ پارٹی، چاہے وہ نون لیگ ہو، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، چاہے مولانا فضل الرحمان ہو، چاہے تحریک انصاف ہو، ان سب کے بندوں نے اگر حکومت کو ووٹ دیا یا حکومتی بندوں نے اگر اپوزیشن کو ووٹ دیا تو وہ ان کے خلاف کارروائی کر سکیں گے۔ یہ ایک لحاظ سے اچھی بھی بات ہے کہ جو ہارس ٹریڈنگ کی جو ایک منڈی لگتی تھی، جو ہارس ٹریڈنگ کا جو بازار گرم ہوتا تھا کہ اس کو اتنے کروڑوں روپے میں خرید دیا، اس کو اتنے کروڑوں روپے میں خرید دیا، تو یہ خرید و فروخت کا جو بازار ہے وہ کم سے کم ان چیزوں کی وجہ سے رک جائے گا، اور نااہلی کی وجہ سے وہ جو ممبران ہیں وہ ووٹ اپنی پارٹی کو ہی دیں گے بجائے کسی اور کو ووٹ بیچنے کے۔ تو اس سے ایک یعنی پارلیمنٹ کے اندر ایک اچھا ماحول پیدا ہو رہا ہے اور پیدا ہوگا۔ جو اپوزیشن ہے یا حکومت ہے ان کو اپنے بندوں کے اوپر شکوک و شبہات نہیں کرنے پڑیں گے۔ ایسے فیصلے اچھے فیصلے ہیں اور اس سے پارلیمنٹ کی مضبوطی ہوگی، ظاہر سی بات ہے، اور وہ بھی پارٹیاں اس سے مضبوط ہوگی جس پارٹی کا بندہ جو ایم این اے ہے یا ایم پی ہے اگر پارٹی کے خلاف ووٹ دے گا تو اس کا ووٹ کاؤنٹ بھی نہیں ہوگا اور وہ نااہل ہو جائے گا۔ ان کے حلقوں میں دوبارہ سے پھر اپنا انتخابات کرائے جائیں گے، یعنی بائی الیکشن ہوں گے، اور اس کے بعد وہ جیت کے آتا ہے تو وہ الگ ایک بات ہے، لیکن فی الحال وہ نااہل ہو جائیں گے۔ جو پیسے کے بل پہ ووٹ کو بیچیں گے تو وہ پھنس جائیں گے۔ تو عمران خان صاحب نے جو آخری اپنا پتہ ہے اس کا استعمال کر لیا ہے۔ آخری پتے کا استعمال اب ہوگا آئینی کام۔ اب وہ آئینی کام میں عمران خان صاحب کی جیت نظر آ رہی ہے اور اپوزیشن کی ہار۔ عدم اعتماد میں اپوزیشن کو ہوگی ناکامی اور عمران خان صاحب کو یعنی تحریک انصاف حکومت کو ہوگی کامیابی حاصل، کیونکہ یہ جو پتہ ہے بڑا اہم ہے، اور اس پتے کے کھیلنے کے بعد ان سب لوگوں کو بھی سمجھ میں آ جائے گا کہ اگر ہم اپنی پارٹی کے خلاف ووٹ دیں گے تو ہم نااہل ہو جائیں گے اور پھر ہمارے خلاف کارروائی ہوگی۔ تو ظاہر سی بات ہے، خوف سے، اس ڈر سے وہ ووٹ نہ بیچیں گے اور نہ ہی وہ اپنی پارٹی کے خلاف ووٹ کریں گے۔ تو عمران خان صاحب نے اپنے آپ کو بچا لیا ہے۔ اب جیسے انہوں نے جارحانہ انداز استعمال کیا، زرداری صاحب کو انہوں نے کہا کہ وہ میرے نشانے کی نوک پہ ہیں، اور مولانا فضل الرحمان کو فضلو ڈیزل کہا اور شہباز شریف کو شوباز شریف کہا۔ اس قسم کے جو ان کی جو باڈی لینگویج ہے وہ سیاست کے لیے اچھی نہیں ہے، کیونکہ یہ جو کلچر ہے پی ٹی آئی کا کلچر ہے، اور یہ کلچر کوئی اچھا کلچر نہیں ہے۔ اس کلچر سے پاکستان کی پولیٹکس کا جو امیج ہے وہ خراب ہوگا۔ ظاہر سی بات ہے، اگر آپ کسی کو نہیں بخشیں گے تو سامنے والا بھی آپ کو نہیں بخشے گا۔ تو اس وجہ سے ایک اچھا امیج پولیٹکس کا بھی ایک بنانا چاہیے، اور اس قسم کے الفاظ استعمال کرنے سے گریز کیا جائے، اچھے الفاظ کا چناؤ کیا جائے، جس سے لوگ بھی سمجھیں، لوگ بھی دیکھیں کہ ہمارے جو لیڈران ہیں، ہمارے جو پولیٹیشین ہیں، وہ ایک اچھی باڈی لینگویج کے ساتھ ایک تقریر ہے یا خطاب ہے یا کہیں پہ وہ بول چال جو کر رہے ہیں وہ اچھے الفاظوں کا چناؤ استعمال کر رہے ہیں۔ تو عدم اعتماد کی جو بات تھی وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھی، جو خبر آ رہی ہے اسی طریقے سے ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ عدم اعتماد میں ایک نیا موڑ جیسے آ گیا، تو اب ہوگا آئینی کام ہوگا، اور جو بندہ اپنی پارٹی کے خلاف ووٹ کاسٹ کرے گا اس کو ہوگی سزا، اور وہ ہوگا نااہل۔ حکومت نے اپنے پتے کھیل لیے۔ اب کل وزیر اعظم عمران خان صاحب لاہور کے دورے پہ بھی جا رہے ہیں، اور بزدار کو بھی بچانے کی وہ پوری کوشش کریں گے۔ بزدار کو بچانے کے لیے بھی وہ ظاہر سی بات ہے اسی قسم کے اپنے پتے کا استعمال کریں گے، اور وہ جو لوگ پنجاب اسمبلی میں اس قسم کے ہتھ کنڈے جو استعمال کر رہے ہیں ان کو بھی ظاہر سی بات ہے اسی چیز کا وہ خوف دلا کے اور آئینی راستہ اختیار کر کے ان کو بھی یعنی بزدار کے خلاف جو ہے وہ جانے سے روکیں گے۔ باقی یہ ہے کہ پنجاب کے اندر جو اگر بیڈ گورننس ہے یا اگر کسی کے خلاف کوئی کارروائی ہو رہی ہے تو وہ پی ٹی آئی کا ایک اندرونی معاملہ ہے، اس میں جو ان کے لوگ ہیں جو ناراض ہیں ان کو منائیں، وہ مانتے ہیں نہیں مانتے ہیں وہ ایک الگ چیز ہے،
पंजाब में वज़ीर आला के हवाले से चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी शुजात भी मुतहरिक हैं और पीडीएम के साथ, अपोजिशन के साथ उनकी मुलाकातें भी होनी है, एक दो और मुलाकातें होनी है। वो भी कोशिश कर रहे हैं कि पंजाब में तब्दीली आए। अब देखना ये है कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने जैसे अपने आप को बचाने के लिए एक राह हमवार की है, तो क्या वो वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को भी बचाने के लिए कामयाब हो पाएंगे या नहीं, ये वक्त पे छोड़ते हैं। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए अल्लाह।